बहरी जहाज़ों में बल्कि समुद्री जहाज़ों में भी मैंने रतन साहब के कसीदे सुने। कुछ बंदे जो सफ़र करते हैं ना पानी पे, वहाँ भी बहुत ही प्यारी ज़ाकरी मिंबर पे पहुँच गए। एक ऐलान है, बहुत ज़रूरी है। मजलिस एक होती थी 17 अप्रैल को दरबार पंज पीर पे, चूँकि जश्न पे ज़्यादा मैं ऐलान तारीखें दोहरा रहा हूँ। इंशाल्लाह 5 फरवरी है परसों डक्कू पुराने पे जैगम जकी सिप्तैन भट्टी समेत काफ़ी ज़ाकर है और पुराने बौरे भी फिर वहाँ पे ऐलान। ये जो मजलिस पंज पीर पे 17 अप्रैल को होती थी, अप्रैल में रमज़ान है, वो मजलिस 3 शवाल को होगी। दरबार पंज पीर पे 3 शवाल को अप्रैल वाली मजलिस, क्योंकि उसके ज़ाकरीन सारे बानी भी होते हैं, खान वसीम, अल्लामा अली नासर तलहाड़ा, पीर इकबाल शाह, पीर नजम शिराजी, दोनों नजम नौतक भी और मलक अली रिदा खोखर भी, तो मलक मुंतज़िर मादी भी, मुल्की ज़ाकरीन, यानी 3 शवाल को होगी मजलिस जो 17 अप्रैल को पंज पीर पे होती है। बाकी एक ऐलान रह गया 24 रजब की रात इस बारगाह में मौला का ताबूत है, काफ़ी ज़ाकरीन है। इंशाल्लाह अगली मजालस पे ऐलान। मैं चूँकि पहले भी गुजारिश कर चुका हूँ कि दुआ भी हर मोमन के लिए, जहाँ कहीं भी कोई मोमन है पूरी कायनात में, उनका कोई बुजुर्ग बाप दुनिया से चला गया, मौला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। इस अर्ज़ आर्ज़ी पे, ये लफ्ज़ अर्ज़ आर्ज़ी यानी इस ज़मीन पे कोई भी मोमन बीमार है, मौला शफा दे। कोई मोमन बे औलाद है, मेरा बेटा अज़हर अब्बास ठट्टागारा से, मौला उसे मातमी बेटा अता फरमाए। हर मोमन बे औलाद को मौला औलाद नरीना अता फरमाए। शिया कौम के हर बच्चे को हर इम्तहान में मौला कामयाबी कामरानी दे। बैरून मुल्क जितने बच्चे हैं मौला उनकी हिफाजत करे। जो जाना चाहता है, बच्चे जाते हैं, वो अप्लाई करते हैं, मौला सबको बैरून मुल्क लेके जाए जिनकी ख्वाहिश है। एक बात है समर अब्बास, चूँकि मैं पहले भी कर चुका हूँ कि कोई किसी मौला का ज़हूर हो, किसी मौला का, हम यहाँ पे बहुत ज़्यादा हैं, ये अमेरिका में वहाँ पे थोड़े हैं, तो अपने घर में इकट्ठे कर लेते हैं। जब कभी यानी ये अब भी मैं तकरीबन 10-12 रातें मुसलसल जागूंगा, जश्न भी है, दिन की मजालिस भी है। कभी थका मैं रात के 2 बजे 3 बजे आके 4 बजे, अक्सर शब्बेदारी सुबह 4 बजे ख़त्म होती है। तो पिछले दिनों किसी मौला का ज़हूर था, समर भाई, बेटा समर, बेटा भी है मेरा, तो भाई भी है, बच्चा भी है, शागिर्द भी है, स्कूल में पढ़ता भी रहा है, जो यहाँ अकेडमी में पढ़ते थे उनको पता है। अच्छा, 11-12 शबान की रात इस बारगाह में जश्न होगा। पीर मुश्ताक शाह, पीर हसनैन शाह और इकराम गुजर साहब और भी ज़ाकिर होंगे इस बारगाह में 11-12 शाबान की रात इंशाल्लाह। तो जब सुबह फिर ज़ाहिर अगली मजलिस पे जाना होता है, तो अक्सर मैं यहाँ पे हूँ तो अपने इलाके में, अपने घर में, थोड़े दिनों की बात है, तकरीबन महीना डेढ़, तो पक्के गाँव में आके सोया रात के 2-3 बजे। सुबह फिर किसी मजलिस पे जाना, उद्वार साहब मेरे भाई हैं, वो सुबह 7 बजे, उनके हाथ में मोबाइल था, चाय लेके आए। मुझे उन्होंने कहा जी ये चाय पी लो और ये लाइव अमेरिका से बाबा समर शाह पी लो। तो जब मैंने वो कसीदा सुना तो मैंने तो हैरान हो गया, इतनी प्यारी आवाज़ और इतने प्यारे अल्फाज। मैं दुआ गो हूँ कि जो बैरून मुल्क प्रचार करते हैं इमाम हुसैन का, मौला का, इनकी ज़िंदगी मौला दराज फरमाए। एक हुक्म दिया इसने मुझे, वो मैं 4 सतरें पढ़ लूँ, मैं दरबार साहब से इजाज़त लेके। उसके घर में रहती थी मरियम, मगर एक लम्हा में उसको हटाया गया। अल्लाह जब बंदे चुप, पता नहीं क्यों कर रहे। हाल हो मेरे अल्लाह, हाल हो मेरे अल्लाह। जी जी हाँ जी, जी जी हाँ जी, जी जी जनाब मरियम बतूल है भाईजान, अल्लाह के घर क्यों समझो। मैं लंबी अगर इससे अगर मैं गल करके पढ़ाना 4 सतरा फिर भी मैं घंटा लेना, लेकिन ना, उसके घर में रहती थी मरियम, मगर एक लम्हा में उसको हटाया गया। जनाब फातिमा बिनते असद अभी मुंतज़िर बता के गए कि 16 रजब को मौला अली को लेके जब वापस आई तो अरब की औरतों ने जनाब सैयदा पर सवाल किए। उन सवालों के ये जवाब है। उन्होंने कहा कि आप अपने घर में थी, तो अल्लाह के घर में आप कैसे आ गई? जब ये वक्त होता है तो मस्तूर अपने घर में रहती है। बड़ी लंबी बातें हैं उसके। तो जनाब मरियम को जवाब, जनाब फातिमा बिनते असद ने उन औरतों को जवाब दिया। ये सारा सवाल जवाब है, तवज्जो मेरी तरफ। उसके घर में रहती थी मरियम, मगर एक लम्हा में उसको हटाया गया। अपने बेऐब आंगन में बैठी थी मैं, मुझको आवाज़ देकर बुलाया गया। नहीं नहीं नहीं, ना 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 ना, जी हाँ जी हाँ जी,
مجھ کو آواز دے کر بلایا گیا. جی بسم اللہ. اس کے گھر میں رہتی تھی مریم، مگر ایک لمحہ میں اس کو ہٹایا گیا. اپنے بے عیب آنگن میں بیٹھی تھی، مجھ کو آواز دے کر بلایا گیا. اس کو عیسیٰ ملا، مجھ کو حیدر ملا. نہ سونا جب تک اس کو عیسیٰ ملا، مجھ کو حیدر ملا. میرا مریم سے منصب بڑھایا گیا، وہ کھجوروں کے سائے میں مادر بنی، میری خاطر یہ کعبہ بنایا. اللہ جی بس اگلا آخری سوال. اے ہنے مل کے بولو حیدری. میں پہلے آگ چکیا کہ اگر میرا دل آ جائے تو میں انہا منہ کو یاری کراؤں. تسی بندے میں ہاں جی میں نہیں آیا میں سرکار تو، لیکن نہیں کوشش کرو تسی بھی، ایک تھوڑی بھی ہونی عبادت. اچھا اے ہنے بھائی منتظر پڑھ کے گئے نے وہ جناب سیدہ دی خوراک کتھوں ہوندی سی. انہاں عورتاں سوال کیتا کہ تسی پھر 3 دن رہے ہو، تسا کھادا کی تے تواڈے بچے کی کھادا؟ تو جناب مریم فرمایا وہ ہلاتی کھجوریں تو گرتے ثمر، وہ ہلاتی کھجوریں تو گرتے ثمر. اس کا بیٹا بھی وہ تمر کھاتا رہا. میں اللہ کے گھر کی جو مہمان تھی، میرا کھانا بھی جنت سے آتا رہا. بولو مل کے حیدری. یاد بندے تے موٹے چی دن ساڑھا حق بڑھندا ہے جو بخانی، کیونکہ مولا دا رزق ایک نجف جو ہے شاعر آل عمران مجد القصائد درپن ادب. میں ایک گل میری یاد رکھے ہے پورے کیمرے والے ارشد مجالی القائم رضوی پاکستان آزاداری حسین ٹی وی. میں نماز دا پیغام دے رہا ہوں، نیٹ تے بھی ممبر تے بھی نماز قائم کیتا کرو، نماز ضرور پڑھیا کرو. میں اگے اس بچے متھا چومن تے میرا دل کردا سی. اے باب معظم شادہ نوجوان ہے، ماتمی بھی ازادار بھی ہے، نمازی بھی. جڑے متھا تے محراب ہوندا بڑا سونا لگدا ہے. نماز نہ چھڈیا کرو، اے تواڈے تے ہے ایویں الزام ہے. اتنی اسی نماز پڑھنے نہیں ہو پڑھتے، لیکن پھر بھی ضروری ہے پیغام ہے، نماز ضرور پڑھیا کرو. جناب مجدد القصائد کتنی میں تعریفیں کرو. مولا کے عظیم مداخان، مولا کے منظور نظر ذاکر زوار غلام عباس رتن آفلہ ہو. بسم اللہ. حیدری مبارکہ خیر مبارک. بسم اللہ. دعائے برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و آئین حتی تسکنہو ارزقا طوعاً و تمتعہو فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد. دعا ہے تساں تمام مومنین دا ٹورایا، پردے چ مومنات ماما بھیڑا بیٹیاں دا ٹورایا. میرے واجب الاحترام بانیان دی پرخلوص محنت جشن دا اہتمام. میں ناچیز دی نوکری، میرے تو پہلے میرے تو بعد پڑھنے لیا دی نوکری، ان راتاں دا صدقہ دناں دا صدقہ مرشدزادی قبول و منظور فرمائے. ذکر پاک دا صدقہ جو مومنین و مومنات بیمار ان مولا شفاء کلی عطا. ذکر دا صدقہ باب الحوائج دی آمد دا صدقہ شہزادہ علی اصغر دا صدقہ جو بے اولادن میرے ذمہ دعا لائی ہے کہ مولا حیاتی والا ماتمی عطا کر.
जिन्हां नूं अल्लाह ने दित्तियां होईयां मौला नेक बनावे, मातमी बनावे, शबीर दे अज़ादार बनावे। मेरे मालिक अज़ादारां दी हिफाजत फरमा, अज़ादारी दी हिफाजत फरमा। मालिक इस नाज़क दौर च हर मोमन दी इज्जत नूं महफूज फरमा। मालिक इमाम ज़माना दे ज़हूर च ताजील फरमा। दुआवां दी कबूलियत वास्ते खंदा पेशानी नाल सलवात। सब तो पहले मैं अपनी तरफों और अपने साथियों की तरफों एक मासूम दी नहीं ढेर सारे मासूमां दी आमद का सिलसिला है इस बरकत आले महीने च। इस तो अगला महीना वो तो है ही सारा खुशियों का। तो ढेर सारे मासूमीन अलैहिस्सलाम दी आमद का सिलसिला है मुश्तरका। सारे मासूमीन अलैहिस्सलाम दी आमद की मुबारकबाद पेश करना जी, खैर मुबारक। और जंदा जश्न मना रहे हो मेरी फिर भी दुआ, मैं दुआवां दा सहारा बड़ा लेना। मेम्बरे हुसैन ते मजलिस होवे, इन्हां दा जिक्र होवे, जश्न होवे, वो इस वास्ते इत्थे ज़्यादा दुआवां मंगना पूरियां होंदियां ने। याद रखना जे इत्थे नहीं ना होंदियां फिर होंदियां ही नहीं। और ये किवें हो सकता है जिस बादशाह दा जिक्र होंदा है उन्हें तो अपने नाने दा नहीं रखिया, अल्लाह दा नहीं रखिया, तुहाडा साडा किवें रख सकदा। वसदे रहन या अली कहन वाले ओ जाई वसन, ओ घर वसन जिथे 5, 12, 14 दा जिक्र। क्योंकि मैं आखे ना ढेर सारे मासूमीन दी आमद का सिलसिला है। पोते तो शुरू करते हैं दादे तक सफ़र करते हैं। मैं जैकेट जज्बाती होकर नहीं ला रहा, बंदे जज्बाती होकर धुंद च भी बाहवां टुंग लेंदे ने, मैं देखे। तौबा अताई पुणा और इत्थों तो तक बाहवां बाद चो पता लगता ड्रिप लगी हुई थोड़ी जी। एक शेर तो मैं बाकायदा नौकरी का आगाज कर रहा हैं। ये शेर ही जश्न हो जाना है। विलाद की राह में ठोकर कहीं जो लगती है, विलाद की राह में ठोकर कहीं जो लगती है, अली तो क्या अली असगर संभाल लेते हैं। विला की राह में ठोकर कहीं जो लगती है, अली तो क्या अली असगर संभाल लेते हैं। दोज़ख को हर तरह का गुनाहगार चाहिए, हर तरह का। दोज़ख को हर तरह का गुनाहगार चाहिए,
जन्नत को सिर्फ शाह का आज़ादार चाहिए। दोज़ख को हर तरह का गुनाहगार चाहिए, जन्नत को सिर्फ शाह का आज़ादार चाहिए। शाह जी, खुलती हैं बंद होती हैं असगर की उंगलियां, खुलती हैं बंद होती हैं असगर की उंगलियां। 6 माह के अली को भी तलवार चाहिए। ये है पोते दी शान। आओ हुण दादे दे पासे सफर करिए। अली की माँ जो ना आती हरम सजाने को। सवालिया जिहा मिसरा है, ये सवाल रखता है। ये जरा मिसरा पढ़े है, अगर बीबी ना आंदे ते फिर की हुंदा? सवाल ही है ना, अगर बीबी ना आंदे, हाँ जी, अगर बीबी ना आते फिर क्या होता? अली की माँ जो ना आती हरम सजाने को, तेरे हरम की तबीयत भी ठीक हो जाती। तेरे हरम की तबीयत भी ठीक हो जाती अगर ना होता अली का अक्द जो ज़हरा से, बतूल रब की तरह ला शरीक हो जाती। मैं सबके बिस्मिल्लाह। अगर ना होता अली का अक्द जो ज़हरा से, बतूल रब की तरह ला शरीक हो जाती। हर एक वली को अली ने फ़कीर कर डाला। हर एक वली को अली ने फ़कीर कर डाला। विलाए आले नबी में असीर कर डाला। हाँ, जहाँ भी रहता है कोई वहीं से झुकता है। अली ने काबे को इतना अमीर कर डाला। सलामत रहो, वसदे रहो। तुहाडा तारफ भी करवाइए। अली की विला के असीर बैठे हैं। अली की विला के असीर बैठे हैं। कसम खुदा की सभी बाज़मीर बैठे हैं। कसम खुदा की सभी बाज़मीर बैठे हैं। 13 रजब को बनी थी एक लकीर काबे में, उसी लकीर के सारे फकीर बैठे हैं। याद रखना, सुन्नियो सुन्नी रहो, शियाओ शिया रहो, इस गल नाल गर्ज नहीं। ना किसे सुन्नी नू शिया करन दा कोई मकसद है, ना किसे शिया नू सुन्नी। बस जो भी अकीदा है सांभ के रखो, हिफाजत करो अपने अकीदे दी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 2010 हज भी किया है। 14 दा ज़वार हाँ, हुसैन दा ज़ाकिर हाँ।
اور بطول دے پتراں دا زنجیر زن ماتمی ہے اے 4-5 عہدے نے میرے کو لے اے سامنے رکھ دے ہوئے پھر بھی تہاڈا مقام بہت بلند ہے عزادارہ جڑے سامنے بہ کے سن دے اے ہاتھ بدن محمد و آل محمد خصوصاً مولا دی ولایت انہوں مننا ہے سوچنا نہیں جنہاں نے آئی تو 10-15 سال پیچھے 15 سال 18 سال پیچھے میں نے سنا میں چوکیاں چھکیاں والے ذاکری بتھیری کر لی ذمہ داری ہے اے ممبر ان کو ایسے کسی دے بیان ایک سیکنڈ واسے بھی پیر تھلے نہ لگن کیونکہ انہوں بھی ملحوظ خاطر رکھنا ہے جتھے کھلوتا تے دوسرا کچھ ذمہ داریاں نہیں کیونکہ اسی ہونا بزرگی علیہ پاسے روان دا میں ساڑھے سفر کوئی الحمدللہ مالکان دا ترس ہے میں 33-34 سال پڑھ دیا نو ہو گئی استادان لا دور پا کے 33-34 سال ممبر تے کھلون دیا ہو گئے تے ان ساڑھیاں کو ذمہ داریاں میں کیا علی نو مننا ہے دیکھو سوچنا نہیں اچھا اتھے بھی بندے ڈنڈی مار دینے اور ڈنڈی پتہ کیڑی اے سوچاں گے نہیں تو کیوں پتہ لگے گا اے ڈنڈی ہے ڈنڈی سمجھ دیو نا ساری پنجابی دا اے سوچاں گے نہیں تو کیوں پتہ لگے یاد رکھو سوچن دیاں بھی 2 قسمان ایک چنگا سوچنا ایک پیڑا ایک غلط سوچنا ایک صحیح لو میں دوویں سوچاں تو اڈے اگے رکھ دینا تو انہوں جیڑی چنگی لگے ہو رکھ لینا دوسری بار چھوڑ دینا کھلی چھوٹی ہے ایک سوچ اے علی نے کیتا ہے نہیں یہ نہیں ہو سکتا سوچ ہے نا علی نے کیتا نہیں یہ کیوں بھی ہو سکتا دوسری سوچ علی نے کیتا ہے کر سکتے ہیں بولے لمرے جو یہ نہیں کر سکتے پھر کنا کرنا ہے بابا جی میں سبق سنا رہے ہیں منن واسطے ایک خوبصورت جا اشارہ اے سوچ دا ہے اے من دا ہے اے سوچ دا ہے اے من دا ہے ایتھے علی آندہ نہیں ایتھو جاندہ نہیں اے سوچ دا ہے من دا ایتھے آندہ نہیں جڑا ساڑی نکی جی کھوپڑی چاہ جائے علی تا نہ ہویا مننا ہے میں مولا دے مدہ خانو نعرہ لانا ہے اس واسطے میں کوشش کرانگا کوئی گھنٹے تو اتے ہی کوئی جاواں کوئی 15-20 منٹ اس واسطے میں 2-4 گلاں دا بھی سہارا لے رہے ہیں تو وہ بھی گلاں بھی میں تانوں کو بور کرنا لیا نہیں کرانگا وہ ساڑی ضرورت ہے مولا دی قسمیں سب تو پہلے ذاکرین بھی گواہی دین گے باب ذریہ شاہ اور ہی بیٹھے سن نعید جاگ صاحب بیٹھے سن لیاقت سمندوانا 5-6 ذاکر بیٹھے سرگو دے پڑھ دے پیسہ سگوال پڑھ دے پیسی تے نواں کرونے دی آمد ہو رہی سی تے قاضی وسیم میرے تو پہلے پڑھے تھے انہیں آکھیا غلام عباس تھلے بیٹھے منو آکھ رہے ہو بڑا سخت دور آ رہا ہے کرونا آ رہا ہے میری جانے بلا میں پتہ ہی نہیں کرونا کی ہونے سچی گل ہے میں وہ کی بلا ہے بھی کہ کرونا کیڑی شاہ ہے
وہ پوری دنیا تے اگاں لگ جانی یہ میں سگوال اٹھ کے انج 5-7 ہزار بندہ بیٹھا سی میں کہا جی میں تو ہون پتہ لگا مولا دے مدہ خانہ دے سے بھی اس شاہ نو کرونا آتے میں کہا میں ممبر تے قرآن تے ہاتھ رکھی آئی ایک آج میں عالم پھڑ کے میں قسم چوک کے آکھیا سی میں کہا کچھ نہیں ہوندہ اے کرونا شرونا توڑے نیڑے نہیں آئے گا ایک عمل کر لینا دن چھ 3 دفعہ وضو کر لینا زیادہ نہیں 3 دفعہ وضو کر لینا صبح دوپہر شام 3 دفعہ وضو کر لینا تو جدوں وضو کر لینا اگوں موت پہندی ہے پھر انہوں سائیاں نو راضی بھی کر لے بندہ ہے علی لالی کلندر بابا انہاں دی ضرورت ہے گلان دی میں 2 قصیدے ادھروں پڑھا 2 ربائیاں پڑھا گزارا تو ہو ہی جانا ہے لیکن ساڑی ضرورت ہے یہ درس آل محمد ہے اسی کچھ لین آئے ہیں تو میرے یہ نہیں بھی نعرے مار کے ٹور جانا ہے کچھ لین آئے ہیں درس آل محمد ہے یہ تو کچھ نہ کچھ لین آئے خاص کر کے جڑے بچے آندے ہیں ایک گل بھی لے کے ٹور جان گے ساڑے آن دا مقصد پورا ہو جائے تو جس لئے وضو کر لیں تو پھر 2 سجدے بھی مالکان دے ادا کر لیں ٹھیک ہے وہ اپنا ہی فائدہ کرنا ہے نماز تسی پڑھنی ہے واہ لوکاں دیئے انہوں نے کیا بات ہے یار نمازی ہے میں صدقی ہوں میرے بزرگ آندے ہوندے کہ مسجد چوں غلط کام کر کے بھی نکلے گا تے لوکاں نے یہی اکھنا نمازی ہے حقیقت ہے یاد رکھو جے اسی نہیں پڑھنی تے پھر کنہ پڑھنی ہے جے تا ساڑھے سردار پر بھئی عجیب بندے نے خنجر یاد رکھیا ہویا ہے سجدہ یاد نہیں ایک میسج سی جڑا میں ضروری سمجھنا مننا ہے ولایت پڑھ رہا سی میں درویش ایک نا درخت دی ٹول آ کے بیٹھا ہویا 1.5 گھنٹہ پڑھنا میں کٹ تو کٹ ٹائم نوٹ کر لو وہ بیٹھا سی درویش ایک درخت دی ٹول آ کے بندہ ایک کوڑو لنگیا انہوں بلا وہ کول آیا وہ دی اکھا چکھا پا کے فقیر درویش آکھ لگا میرا علم 10 دا پہ ہے تو 8 دنہ بعد مر جانا تو 8 دنہ بعد مر ہونے ہی ازما لیا روڈ دے ہوتے کوئی بلا کے کوئی آکھے بھی تم 8 دن بعد یا 15 دنہ بعد مر جانا ہے چلو کوئی ایٹ شیٹ نہیں تو کوئی زبانی کلامی تو کچھ نہ کچھ کرے گا بھی ہونوں میں چنگا پل اپنے تیانے ٹورے انہوں ویکی بنیاں ہیں ہمیں چنگے پل ٹورے جاندے انہوں آکھنے بھی 8 دنہ بعد وہ بندہ کبرایا نہیں مولا علی دے منن والا سی او دی گل سن کے نا تے ٹر پیا 8 دن والی گل ذہن چ یاد اے اگے میں پھر یاد کروانی ایک ٹائم لو 8 دن بعد مر جانا اوتھوں نکلیا مولا دی بارگاہ چ آیا سلام کیتا پریشان چہرے تے اداسی او دی گل سن کے فقیر چہرے تے اداسی مولا پہلا لفظ آکھیا یہ ہے اس گلوں پریشان ہے کہ انہیں آکھیا 8 دن بعد مر جانا ہے اس گلوں پریشان ہے کہ انہیں آکھیا 8 دن بعد مر پیاری ہاتھ لا کے مولا پریشانی تو چنگا پڑا ٹوریا ہوں اچھے اچھا میں نے بلا کے آکھیا مولا فرمائے لطف لو گل دا مولا فرمایا انہیں اپنے علم دے مطابق دسے ہے میں علی آخری ہیں 4 دن زیادہ دسے نہیں ہائے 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 مولا فرمائے انہیں اپنے علم دے مطابق دسے ہے میں علی آخری ہیں 4 دن بہتے دسے نہیں
अच्छा उत्थे 8 दिन ते परेशान है, इत्थे 4 दिन ते मुतमईन ने, क्योंकि आखण वाला अली है। उत्थे 8 दिन ते परेशान, इत्थे 4 दिन ते मुतमईन। आखण वाला अली ते जेड़ा आखण वाला वो सच्चा ही इन्ना है, उनकी सदाकत शक करने वाला है ही लानती। मैं सदक्यों हाँ। खैर बंदा बड़ा सियाना सी, भज के ना मौला दे पैर फड़ ले। जे ये दस सकते हो ना कि मैं 4 दिन बाद मरना है तो जिंदगी भी दे सकते हो। आयो मेरे अल्लाह, जे ये दस सकते हो ना भी 4 दिन बाद मर तो जिंदगी भी दे, पैर फड़ ले। हुसैन दा सदका मैं नहीं मरना, हसन दा वास्ता ही मौला मैनू जिंदगी चाहिए, पैर फड़ मैनू मैं जिंदगी लै। मौला फरमांदा उठ, उठ तेज रफ्तार घोड़ा लै, सफ़र शुरू कर दे। सारा दिन तेरा सफ़र, अगो सारी रात। सुबह दियां बांगा मिलदियां होंगियां, मंजिल ते पहुंच जाए, मंजिल ते पहुंच जाएगा। मौला फरमांदा जिथे तेनू भेज रहे हैं ना उनके कोलों जाके उहदी बेटी का रिश्ता मंग ले। मैं 3-4 सैकंड दे विच इत्थे आ गया, इत्थे ज़्यादा टाइम भी लग सकता। क्या बात है। लो जी उन्हें घोड़ा लिया, सफ़र शुरू, सारा दिन सफ़र, अगो सारी रात। सुबह दी अज़ानां होण लगियां, मंजिल ते पहुँच गया। दक्कल बाव वो दरवाज़ा खोलिया, मेहमान बनाया जो उस दौर च खिदमत खातर की। लंगर लुंगर हो गया, सामने बिठा के हाँ जी कित्थों आए हो, किवें तशरीफ आ, कोई दूसरी गल नहीं की, अपनी बेटी का रिश्ता। वो घर वाला परेशान हो गया, एडी बेतकलफी, मेरी खिदमत च कोई कमी वेखी, तू एडी वड्डी गल मूँहों कढ़ दित्ती, तेनू पता है तू की आखर। उन्हें आख्या मैनू बिल्कुल मैनू पता है। उन्हें आख्या गल सुन मेरी, घर वाले नूं आख्या इनकार नहीं करना, ऐ मेरे हथ बदन इनकार, इन्नी मेरी जायदाद है, इन्ना मेरे को पैसा रुपया, इन्ना माल डंगर, मैनू कुछ नहीं चाहिए, बंदे इकट्ठे कर मैं लिख देना। इनकार नहीं। बीवी ने शाह जी गल्लां सुनिया, बीवी ने आख्या और आना की आंदा है, एक आधी बहस छिड़ी, बेटी का रिश्ता मांग रहा, जान ना पहचान, मैं तो जानता नहीं। बीवी ने आख्या एक मशवरा दिया, अगर हाँ मेहमान हुंदा है अल्लाह दी रहमत, ते तू अल्लाह दा शुक्र अदा करके तेनू लभना नहीं पिया। क्या बात है, क्या बात है। तू अल्लाह दा शुक्र है अदा कर, तेनू लभना नहीं पिया। असी लब दे अगो चंगा निकलदा ना निकलदा, घर चल के आ गया, खूबसूरत भी है, जवान भी है, बेटी साड़ी जवान है, तो मेरी मन इहदे नाल ही कर दे। उन्हें आख्या वेख लै सोच, उन्हें आख्या नहीं ज़्यादा सोचना, मेहमान अल्लाह की रहमत, घर चल के आ गया, लभना नहीं पिया, कर दे। लो हुण जेड़े शुरू तो मेरे नाल ने गल्लां दे हुण लुत्फ लेना है, इत्थे जशन दा लुत्फ हो जाना है। इस गल ते आके करीब आख, अच्छा यार मेरी गल सुन, मैनू एवं 4 दिन सोचण लई दे। उन्हें आख्या 4 दिन, हुण पहुंचे सारे हैं, वो भी 4 दिन तो मौला ने दसिया सी, 2 दिन तो नगाई बैठा है। 4 दिन ना, दिन चढ़ते तक फैसला मैं हाँ लैके उठनी। खैर बीवी ने भी मशवरा दिता, अपनी भी गल समझ च आ गई। दिन चढ़िया, अपनी बेटी नाल ओहदा निकाह करवा दिता, लुत्फ लेना है। हुण गल दा मैं रिजल्ट के करीब आ रहा, निकाह करवा दिता। वो जिन्ने मास्टर जी शाह जी जिन्ने 4 दिन बाद मरना सी ना, निकाह दे बाद साल उत्थे ही रहा। जिन्ने 4 दिन बाद मरना सी, निकाह दे बाद साल उत्थे ही रहा। साल दे बाद अल्लाह ने पुत्र दिता।
हुण ना पुत्र नूं झोले च बिठा के अपनी बीवी नूं सामने बिठा के आखन लगा भलीए एक राज है जिहड़ा मैं लुकाया होया जिंदगी दा पता नहीं किहड़े मोड़ ते मुक जाए मैं आना कि मैं वो राज तेरे नाल ना खोला मैं तैनूं वो दसां बीवी आख्या खैर हाँ हाँ खैर है वो राज बड़ा वड्डा मैं आख्या दस मैनूं गल की एक सलवात पढ़िया जे उच्ची आवाज़ में बिस्मिल्लाह आजो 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 और की राज की है उन्हें कहा भलीए राज ये वे कि मैं अली दा मुरीद मैं अली वाला अली दे मनन वाला मेरे मौला ने मैनू आख्या सी कि मैं 4 दिनों बाद मरना है हुण आखण वाला अली होवे तो मैं तो मरना ही सी ते ऐ जिहड़ा तेरे नाल निकाह वाला रस्ता है ना ये मेरे मौला ने मैनू दस्सिया अज जिहड़ा मैं जींदा बैठा ना तेरे सामने ते मैं तो 4 दिनों बाद मरना सी ऐ रस्ता जिहड़ा है ये मेरे मौला ने मैनू दस्सिया बीवी मुस्कुरा के आख्या भला होवे उन्हां दा असीं भी उन्हां दे ही मनण वाले आ वो बड़ा खुश होया उन्हें आख्या ये तो बहुत सोहनी गल हो गई इक्को घर दे मुरीद उन्हें आख्या फिर इंज कर मैं मौला दा शुक्रिया अदा करना है ते जल्दी कर तैयारी कर मैं मैं ज़ियारत भी करनी है मैं उदास भी हाँ तो मौला दा शुक्रिया भी अदा कर लो जी पुत्र नूं लिया बीवी नूं नाल लिया सवारी लई सफ़र शुरू अल्लाह करे हुण कोई बंदा पिछे ना रहे हुण वो आ गया गल उत्थे ही उत्थों ही लंघिया जिथे वो फकीर बैठा सी ओ 8 दिन वाला उत्थों ही लंघिया बीवी नूं आखन लगा ए पुत्र जरा मैनू देवी ना उन्होंने फकीर नूं विखा के ए पुत्र जरा मैनू दे उहदे कोल पुत्र लैके बीवी को फकीर नूं विखा कोल आके ना अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम फकीर सिर चुकिया कित्थे लै जाने ने लफ्ज़ तुहाडे वास्ते ही ने इंज पुत्र विखा अस्सलाम जी वो अलैका सलाम फकीर इंज वेख के आख्या ज़्यादा सवाल नहीं पुछदा इक्को गल दा जवाब दे ये मेरे कोलों उठ के किदे कोलों गया सी ज़्यादा सवाल नहीं इक्को गल दा जवाब मेरे कोलों उठ के किदे कोल गया मुस्कुरा के आखन लगा मैं अपने मुर्शद अली कोल गया फकीर मुस्कुरा के आख्या जिन्ना मैं जानदा सी ना मैं तेनू दस दिता अगों या अली जानदा या उहदी औलाद जानदी नतीजा नतीजा अगों या अली जानदा या उहदी औलाद जानदी लो जी फकीर दा सलाम करके आ गया मौला दी बारगाह आप सलाम किया बीवी ने सलाम किया पुत्र दा सलाम करो इंज हुण पैर फड़ के बैठा है नतीजा दुआ लै लैनी है तुहाडे कोलों और ये लफ्ज़ नमाज च भी याद आ जाए तो मस्कीन वास्ते दुआ जरूर करनी नतीजा देने इंज पैर फड़ने मौला तुसां फरमाया सी मैं 4 दिनों बाद मरना आखना ला अली मेरा यकीन है मैं मरना ही सी हुसैन दा वास्ता ही दसो जिंदगी किवें वधाई है जिंदगी किवें मौला फरमांदे ने जिहदे नाल तेरा निकाह करवाया ना इहदे हत्थ ते बेवा होण दी लकीर ही कोई नहीं मैं बिस्मिल्लाह कर जिदे ना बिस्मिल्लाह करा सलामत हो जिदे नाल तेरा निकाह करवाया है ना ये हत्थे बेवा इन्हें पहलों मरना है फिर तेरी वारी